बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद पाक पढ़ने वालों में दो जो चीज़ें हैं ना, वो मरते दम तक कायम रहती हैं। वो उनके अंदर से उनके बारे में, इन दो चीज़ों या दो आदतों के बारे में कभी भी तग़य्युर और तबद्दुल वो लोग नहीं पाएंगे जो लोग अहले दरूद हैं और दरूद शरीफ की कसरत करते हैं। मेरी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ आप लोगों को दरूद पाक का मुसाफिर बनाना है, ताकि आप लोगों की जब मंजिल का वक्त आए ना तो आपकी रूहें सरशार हो जाएं, क्योंकि मंजिल आपकी हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कुर्ब है। जो शख्स दुनिया में रहते हुए हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरूद पाक की कसरत करता है, वही शख्स सबसे ज़्यादा करीब होगा महशर वाले दिन हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। तो मकसद ही यही है, दरूद पाक की दावत देना, दरूद पाक की तबलीग करना, दरूद पाक की ऐसे पहलुओं को बयान करना कि जिससे आप लोग मोटिवेट हो सकें। आप लोगों के अंदर जो शौक़ और लगन है ना जी, वो और ज़्यादा पैदा हो। तो ये जो दो चीज़ें जो आपके साथ आज मैंने बयान करनी है, दरूद पाक पढ़ने वालों के अंदर जब ये रच बस जाता है ना ये ज़िक्र आपके दिलों के अंदर, तो फिर दो चीज़ें जो हैं वो मरते दम तक आपके साथ रहती हैं। और अहले दरूद मेरी इस बात से ज़रूर एग्री करेंगे और इंशाअल्लाह ताला वो चीज़ महसूस करेंगे कि वाकई ये दो आदतें हमारे साथ मरते दम तक चलती रहेंगी इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि दरूद पाक की इबादत ऐसी इबादत है ना कि जब कोई पॉजिटिविटी आपके अंदर आती है ना इस दरूद पाक के ज़िक्र के सदक़े में, तो वो पॉजिटिविटी पुख्ता होती चली जाती है आपके अंदर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम दो चीज़ों की बात करेंगे, दो आदतों की बात करेंगे जो आपके अंदर मरते दम तक इंशाअल्लाह ताला कायम रहेंगी। सबसे पहली बात ये कि अहले दरूद जब दरूद पाक की कसरत करने लग जाता है ना मुहब्बत के साथ, बराए मुहब्बत, बराए हाजत नहीं, बराए मुहब्बत, हजूर की मोहब्बत में। यहाँ पर थोड़ा सा ये नुक्ता डीपली समझने की कोशिश कीजिएगा। पहली बात जो अहले दरूद के अंदर पैदा होती है ना जी, जो उसके मरते दम तक उसके साथ रहेगी, वो है दुनिया की मोहब्बत का उसके दिल से निकल जाना। और वो दुनिया की मोहब्बत का निकलना फिर ऐसा है कि मरते दम तक फिर वो दुनियावी रंगीनियों से मुतासिर नहीं होता। यकीन करें बाखुदा, इतनी खूबसूरत ये पॉजिटिविटी जो आपके अंदर एक टर्निंग पॉइंट आता है ना दरूद पाक की कसरत करने से, आप इस चीज़ को ख़ुद महसूस करेंगे। मैंने हर वो बात आप लोगों के साथ शेयर की है दरूद पाक की कसरत करने से जिसका मैंने ख़ुद एक्सपीरियंस और ख़ुद उन कैफियत को महसूस किया और रियलिटी में किया। और इंशाअल्लाह ताला अहले दरूद इन चीज़ों को ख़ुद महसूस करेंगे और वो कहेंगे कि वाक़तन ऐसा है। पहली चीज़ जो मैंने बयान की कि दुनिया की मोहब्बतों को जो है ना अल्लाह पाक अपने उस शख्स के दिल से निकाल देता है। और ये आदत, ये चीज़, ये खूबी मैं समझती हूँ ये है कि ये फिर खूबी जो है मरते दम तक कायम रहती है। दुनियावी मोहब्बत, चाहे वो हिरस हो, लालच हो, दुनियावी लोगों की मोहब्बतें हों, दौलत का लालच हो, हिरस हो, किसी भी किस्म की दुनियावी कोई भी जो चीज़ है ना जिसके बुत हम अपने दिलों में बनाए फिरते हैं और फिर उनकी पूजा जो है वो लगातार करते जा रहे हैं, उन बुतों को तोड़ दिया जाता है। अहले दरूद के दिल में दुनियावी कोई बुत रहता नहीं है कि जिसकी वो पूजा करे। इतना मुतमईन कर दिया जाता है दरूद पाक पढ़ने वाला शख्स के उसे, जैसे मैंने कहा ना कि दुनिया की रंगीनियाँ फिर मुतासिर नहीं करती, दुनिया की मोहब्बतों में फिर वो पड़ता नहीं है, क्योंकि वो हकीकत जान चुका होता है इस दुनिया की। तो वो इस तरफ ना तो राग़िब होता है और ना ही दुनिया उसे मुतासिर और अपनी तरफ माइल कर सकती है। ये चीज़ हमेशा आपके अंदर पैदा भी होगी और मरते दम तक कायम भी रहेगी कि दुनिया की मोहब्बत को आपके दिलों से निकाल दिया जाता है। सुबहान अल्लाह। दूसरी बड़ी अहम चीज़
بہت خوبصورت چیز، اپنے اندر جھانک کر دیکھیے گا، مشاہدہ کر کے دیکھیے گا، ایکسپیرینس کر کے دیکھیے گا، اور کبھی اس چیز کو اینالائز کرنے کے لیے خود کو ٹائم دے کر دیکھیے گا، اکیلے میں بیٹھ کے، تنہائی میں بیٹھ کے اس چیز کو محسوس کیجیے گا، اپنے آپ پر تھوڑی سی نظر دوڑا کر دیکھیے گا۔ بڑی خوبصورت بات ہے، اہل درود ایگری کریں گے جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، اور وہ یہ کہ انسان سب سے پہلے اپنے خالق، مالک، شہنشاہ، مالک زمین و آسمان کا وحدہ لا شریک مالک، اس کے ساتھ مخلص ہو جاتا ہے۔ انسان پھر اللہ کے محبوب نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے مخلص ہو جاتا ہے، پھر انسان اپنی ذات کے ساتھ مخلص ہو جاتا ہے، پھر وہی شخص اپنے رشتہ دار، احباب، اپنے ارد گرد کے لوگوں سے مخلص ہو جاتا ہے۔ ذرا اس بات پر غور کیجئے گا، بڑی کام کی بات بتائی ہے آپ کو، اپنے اندر انالیسس کیجئے گا کہ اہل درود جو ہے نا جی، پہلے اس کی جو بھی لائف تھی ہم اس کو مد نظر نہیں رکھتے، جب وہ درود پاک کے سفر پر آ گیا نا اور درود پاک کی کثرت اس کی زندگی میں شامل ہو گئی، تو وہاں سے اپنا وہ سفر جو ہے اسے دیکھنا اور انالائز کرنا شروع کر دے کہ وہ اب اس سٹیج پہ جب اس نے درود پاک کی کثرت کرنا شروع کر دی تو وہ کتنا ایک سنسیئر اور لوئل ہو چکا ہے اللہ کے ساتھ، اس کے محبوب کے ساتھ، اپنے آپ کے ساتھ، اور اپنے ارد گرد اپنے رشتہ دار، احباب، اپنے تمام لین دین کے معاملات کے ساتھ جن لوگوں کے ساتھ اس کا واسطہ پڑتا ہے وہ کتنا ایک مخلص ہو چکا ہے۔ سنسیئرٹی جو ہے نا جی، نیک نیتی اور صدقے دل سے جب آپ اپنی زندگی کا آغاز کرتے ہیں نا، اب صدقے دل سے زندگی کا آغاز کرنا یہ ہوتا ہے کہ آپ کتنے سنسیئر ہیں خود کے ساتھ۔ جب بندہ خود کے ساتھ مخلص ہوتا ہے نا تو وہ کبھی بھی بے ایمانی، دھوکہ، دو نمبری، اس طرح کی چیزیں وہ سامنے والے کے ساتھ نہیں کرتا، کیونکہ وہ خود ایسا ہے ہی نہیں، تو وہ سامنے والے کے ساتھ کیوں کرے، اور سامنے والے سے وہ ایسی باتوں کی توقع بھی نہیں رکھتا کہ وہ اس کے ساتھ کرے، ٹھیک ہے، اور ہوتا بھی نہیں ہے۔ مخلص شخص کے ساتھ دھوکہ نہیں ہو سکتا کیونکہ اللہ رب العزت اور اس کا محبوب اس کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ تو درود پاک کی کثرت کرنے کی جو سب سے بڑی جو دوسری خوبی انسان کو حاصل ہوتی ہے نا، وہ مخلص پن کا ہونا ہوتا ہے۔ مخلصی کی جو خوبی ہے نا، سنسیریٹی کی، لوائلٹی کی، یہ انسان کو حاصل ہو جاتی ہے اور پھر مرتے دم تک اس شخص کے اندر موجود رہتی ہے۔ پھر وہ انسان مرتے دم تک دو نمبری یا دھوکہ دہی یا بے ایمانی، غلط بیانی، جھوٹ نہیں بول سکتا۔ پھر وہ جب مخلص ہو گیا تو پھر مرتے دم تک مخلص ہی رہے گا، پھر وہ سنسیئر ہی رہے گا اور کوشش کرے گا کہ پرہیزگاری اور متقی زندگی گزارے، جس کے اندر مخلصی اللہ کے ساتھ، پتہ ہے مخلصی کیا ہوتی ہے؟ جب انسان ہر اس بات کو کرنے سے ڈرتا ہے جس سے اسے پتہ ہو کہ میرے رب کی اس میں ناراضگی ہے۔ ذرا غور کیجئے گا اس بات پر، ٹھیک ہے، ہر اس بات سے ڈرتا ہے کہ میں یہ کام نہ کروں، میرا اللہ مجھ سے ناراض ہوگا، تو یہ انسان کا سنسیئر ہونا ہے اللہ رب العزت کی ذات کے ساتھ۔ تو درود پاک پڑھنے والوں کے لیے نا یہ دو ایسی خوبیاں ہیں جو انسان کے اندر مرتے دم تک قائم رہتی ہیں اور یہ پیدا ہوتی ہیں، انہیں حاصل ہوتی ہیں، حاصل ہو کر پھر وہ استقامت کے ساتھ ان کے ساتھ ساتھ ان کی پوری زندگی چلتی رہتی ہیں۔ اس بات پر ذرا غور کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ تعالی آپ کو لطف اور سرور آئے گا میری اس بات کو سن کر۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ آپ کا آسرا مل گیا پیارے مصطفیٰ، اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے؟ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔